नारे हैदरी मैं कोट बहादुर टुने मैनू कॉल आई शाह जी कित्थे पहुंचे हो मैं के कोट बहादुर कहंदे सोहना लगदा अली वाला मैं गढ़ मोड़ पहुंचे मैनू कॉल आई शाह जी कित्थे पहुंचे हो मैं के जी गढ़ मोड़ कहंदे ने शाह जी सोहना लगदा अली वाला कसुवाने वाला मोड़ मुड़िया शाह जी कित्थे पहुंचे हो मैं कहे जी कसुवाने वाला मोड़ मैनू कहंदे शाह जी सोहना लगदा अली वाला ओदे तीन मिसरे हैं मेरे को मैं चलो पेश करके ते ता मैं तुहाडे कोल इजाजत लेनी अली दा नौकर बोले नारे हैदरी केनू केनू सोहना लगदा अली वाला नारे हैदरी हाँ सोहना लगदा अली वाला केनू केनू सोहना लगदा बोले ओ मैं गल करनी है बिल्कुल करनी है सोहना लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला केनू केनू सोहना लगदा सोहना लगदा अली वाला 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 इत्थे खड़े हो के पिछले दिनों तो इख्तियार गिरे और पता ओए मोदी सुन ले किसे भी मैदान छियो आ सुनी ले नहीं नसदा अली वाला नहीं नसदा अली वाला नहीं नसदा अली वाला नहीं नसदा अली वाला नारे हैदरी या अली अगर नहीं नसदा अली वाला तो नारा भी मार दे अली वाला नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली किसे भी मैदान छियो आ सुन ले ओ नहीं नसदा अली वाला नहीं नसदा अली वाला नारे हैदरी या अली अल्लाह जिदा मौला अली दा नाम बुलंद कर लवे किसे दा मोहताज न होवे नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली मार के बदला साइनू जिस दम हंडिया दे विच पाया देवर बदले लाल सखी दे जोश शबाज नु वाया किथे में बोझला तू हुणे आजा तेनों सददा अली वाला तेनों सददा अली वाला तेनों सददा अली वाला तेनों सददा अली वाला मेरे भाई स्टूल ते बह गए हो माशाल्लाह अल्लाह तुम्हारा बहना कबूल फरमाए हाथ चुक के नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली नारे हैदरी या अली अल्लाह पाक आप दायरे दी खुशियां नसीब फरमाए साडे सिरां दा ताज हो अल्लाह पाक आप दा साया साडे सिरां ते कायम दायम फरमाए एक मौला अली दा मुनकर खड़ा सी स्टेज ते उसने मौला अली दी गुस्ताखी की अगे एना वर्गा एक दीवाना बैठा सी थोड़ा ना ही विचे बोलो सुभान अल्लाह अच्छा दीवाना सिर्फ दीवाना नहीं बल्कि सैयद भी सी जेड़े पीछे बैठे हो तुसी भी बोलो सुभान अल्लाह हुण ते माशाअल्लाह रमजान भाई दा भी हाथ बुलंद हो गया बोल छड़ो सुभान अल्लाह दीवाना सैयद सी जावेद भाई दीवाना सैयद सी जदों मौला अली दी गुस्ताखी सुनी ते फिर बैठा नहीं रहा खड़ा हो गया सिर्फ खड़ा नहीं होया छितर भी ला लिया सिर्फ छितर लाया नहीं होते मुंह ते मारे सैयद ने छितर मारे मैं सैयद दी शान बनने लगा आखिरी बंदे तक इंज दी जुरी की
سید وچ تاریخ دے چھا گئی بندیاں چوئے کی بندے دی فے شامت انجی دیا گئی جتی مار کے منکر نو دسے آئے او انجے گجدہ علی والا او انجے گجدہ علی والا میں نہیں پتا کہ گجدہ علی والا یہ نعرہ دسنا ہے نعرہ حیدری یا علی یا علی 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 پہلی گل بابا جی میں کیتی وہ شاعر دی سی دوسری گل بھی شاعر دی میری حاضری دا آخری مصرع تے اخیر دا مصرع ہن گل ہے مولا حسین دی تسی سمجھن والے بیٹھے ہو نعرہ حیدری طیب بھائی میں 2 محفلاں پڑھ کے آیا میرا گلا تھوڑا تھکے ہویا سی لیکن تھوڑے آمن تو پہلا ایک تھے اعلان ہویا ہے میرا گلا فریش ہو گیا تسی پڑھ لو پھر دسنے تو انہوں نعرہ حیدری بہت خوبصورت مصرع مولا حسین دی گل ہے جیڑا بندہ چوبا سی مینوں ارمان لگنا دل نوں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کی فرما رہے نے مولا حسین حضور پاک دی پشت سوار ہو کے میں حلال علی دا پیارا میرا نانا کملی والا حسن عباسی ویر نے میرے میں کریم والا چڑھ کے موڑے حسین بولے نانا او انجے سجدہ علی والا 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 آخری دفعہ چکے نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی علی مولا نعرہ حیدری یا علی